वेलकम टू मूवीज़ मास्टर। ये लड़की अपनी मॉम के बॉयफ्रेंड के साथ एक ट्रिप पर जाती है, लेकिन ये लड़की इस बात से बिल्कुल बेखबर है कि इसकी मॉम का बॉयफ्रेंड खूबसूरत लड़कियों को अपनी जाल में फंसाकर उनकी स्मगलिंग करता है और इस बार ये लड़की भी उसके जाल में फंस चुकी है। फिल्म के शुरू में हम आलमा और उसकी बेटी रोज़ को देखते हैं और आलमा रोज़ को अपने बॉयफ्रेंड के साथ ट्रिप पर ले जाना चाहती है और अगले दिन रोज़ आलमा को देखती है कि वो एक अनजान आदमी से बात कर रही होती है। तो रोज़ आलमा से उस आदमी के बारे में पूछती है तो आलमा कहती है वो सिर्फ़ एक दोस्त है और वो मुझसे पूछ रहा था कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं। और फिर ये दोनों आलमा के बॉयफ्रेंड ड्रेक के पास आते हैं और फिर ये लोग ड्रेक की बोट में बैठकर ट्रिप के लिए निकलते हैं और फिर ये तीनों मिलकर आलमा का बर्थडे मनाते हैं और फिर ड्रेक आलमा को एक टी शर्ट और रोज़ को एक नाइफ़ गिफ्ट करता है और रोज़ ड्रेक से उसके काम के बारे में पूछती है तो ड्रेक बताता है कि मैं पहले पुलिस में काम करता था और अब एक सिक्योरिटी कंसल्ट के तौर पर काम करता हूँ। और फिर ड्रेक रोज़ को जब बोट चलाना सिखा रहा होता है तो आलमा इनकी फ़ोटोज़ ले रही होती है तो इतने में आलमा का पैर फिसल जाता है और वो पानी में गिर जाती है। तो ड्रेक उसकी तरफ लाइफ जैकेट फेंकता है और रोज़ अंदर से ब्लैंकेट लेने आती है तो यहाँ पर उसे बहुत सारी गन्स नज़र आती हैं, लेकिन वो इस बात को नज़रअंदाज कर देती है। तो इतने में ड्रेक आलमा को पानी से निकाल कर ऊपर बोर्ड पे ले आता है और फिर अचानक मौसम ख़राब होने लगता है तो ये लोग अंदर केबिन में आ जाते हैं। तो आलिमा कहती है कि हम लोग पहले कभी भी इतनी दूर नहीं आए हैं तो हमें वापस चलना चाहिए। तो ड्रेक कहता है कि डरने की कोई बात नहीं, मौसम कल तक ठीक हो जाएगा। और फिर अगले दिन रोज़ ड्रेक से उन गन्स के बारे में पूछती है तो ड्रेक कहता है वो सिर्फ मेरा शौक़ है और सेफ्टी के लिए भी उनकी ज़रूरत होती है। तो रोज़ कहती है कि मुझे भी गन्स चलाना सीखना है। तो ड्रेक उसे शूटिंग करना सिखाता है और रोज़ काफ़ी जल्दी से शूटिंग सीख जाती है। और फिर रात के वक्त रोज़ काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक करने की वजह से बेहोश हो जाती है और जब काफ़ी देर बाद उसको होश आता है तो बाहर से कुछ लोगों की आवाज़ें आ रही होती है। तो रोज़ छुप कर बाहर देखती है कि दो आदमी बोट लेकर आए हैं और वो ड्रेक पर गन पॉइंट करके उसे कहते हैं कि तुमने हमसे जो चीज़ चुराई है वो हमें वापस कर दो। और उनमें से एक आदमी वही होता है जिसको रोज़ ने आलमा से बात करते हुए देखा था और आलमा ने ही उस आदमी को गलती से बता दिया था कि ये लोग कहाँ जा रहे हैं, जिसकी वजह से ये लोग इन तक पहुँच गए हैं। और जब ड्रेक उनकी चीज़ वापस नहीं करता तो ये लोग आलमा और ड्रेक को शूट कर देते हैं और ड्रेक पानी में गिर जाता है। तो रोज़ कैबिन में छुप जाती है और ये लोग अंदर आकर अपनी चीज़ लेते हैं और यहाँ से चले जाते हैं और बोट में रखी कुछ चीज़ों को आग लगा देते हैं। और फिर अगली सुबह रोज़ कैबिन से बाहर निकलती है और अपनी मोम की डेड बॉडी को कपड़े में लपेट देती है। और ये करते हुए रोज़ को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होती है, वो काफ़ी ज़्यादा रोने लगती है। और फिर रोज़ मदद के लिए सिग्नल भेजने की कोशिश करती है, लेकिन सिग्नल भेजने की सारी चीज़ें जलकर ख़राब हो चुकी होती हैं। तो इतने में ड्रेक की आवाज़ आती है और वो ज़िंदा होता है क्योंकि गोली उसके कंधे में लगी थी, जिसकी वजह से वो सिर्फ बेहोश हुआ था। तो रोज़ उसकी मदद करके उसे बोट के ऊपर लाती है और उसे पानी पिलाती है और वो ड्रेक के पास एक डिवाइस लाती है और उससे पूछती है कि ये क्या है। तो ड्रेक कहता है कि ये एक एक्स्ट्रा डिवाइस है जो कि ख़राब हो चुकी है, लेकिन असल में इस डिवाइस से सैटेलाइट पर सिग्नल भेजा जा सकता है। मतलब ड्रेक झूठ बोल रहा है। और फिर केबिन में रोज़ को कुछ फ़ोटोज़ मिलती है जिनमें ड्रेक के साथ वो दोनों आदमी भी थे, मतलब वो दोनों गन वाले आदमी ड्रेक के साथ ही हैं। ड्रेक उन लोगों को पहले से ही जानता था। तो ये देखकर रोज़ डर जाती है और वो ड्रेक को बेहोशी की हालत में बांध देती है। और फिर वो वापस आकर देखती है तो ड्रेक यहाँ पर नहीं होता और फिर अचानक सामने आ जाता है। तो रोज़ चाकू दिखाकर उससे पूछती है कि तुम उन लोगों को जानते थे तो तुमने झूठ क्यों बोला। तो ड्रेक कहता है कि वो दोनों ख़तरनाक हैं, तुम उनके बारे में ना जानो तो ही अच्छा है, तुम इंजन ठीक करने में मेरी मदद करो। पर रोज़ को अब ड्रेक पर यकीन नहीं होता, लेकिन उसके पास और कोई रास्ता भी नहीं होता कि वो ड्रेक के साथ मिलकर यहाँ से निकलने की कोशिश करे। तो ये लोग इंजन ठीक करने की कोशिश करते हैं लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता, मतलब अब ये लोग सिर्फ हवाओं के सहारे हैं। और फिर 3 दिन बाद इन लोगों को एक आइलैंड नज़र आता है, पर बोट उस आइलैंड तक नहीं पहुंच सकती
تو یہ لوگ رافٹ کی مدد سے آئلینڈ تک پہنچتے ہیں اور آج کی رات دونوں یہیں پر گزارتے ہیں اور یہاں پر دونوں اپنی اپنی باتیں ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں اور پھر ڈریک روز کو اپنا سچ بتاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں ایک ایماندار آفیسر تھا لیکن میرا کسی نے ساتھ نہیں دیا، سب مجھے چھوڑ کر چلے گئے، تو اس لیے میں غلط راستے پر چل پڑا اور کیپٹن سے ملا جو کہ تم جیسی خوبصورت لڑکیوں کی اسمگلنگ کرتا ہے، اور میں نے کیپٹن سے بھی بڑا آدمی بننے کا سوچا، تو اس لیے میں نے اس کی ایک قیمتی چیز چرا لی تھی جس کو لینے کے لیے وہ لوگ آئے تھے جس کی وجہ سے تمہاری موم ماری گئی۔ اور پھر ڈریک چالاکی سے روز کے ہاتھ باندھ دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ مجھے اب تمہارا بھی کام تمام کرنا ہے۔ اور یہاں پر ڈریک اپنے ساتھ وہی ڈیوائس بھی لایا تھا، تو روز اسے کہتی ہے یہ ڈیوائس تو خراب تھا تو تم اس کو ساتھ کیوں لائے ہو؟ تو ڈریک بتاتا ہے کہ اس سے میں سیٹلائٹ پر سگنل بھیج سکتا ہوں اور تمہارا کام ختم کرنے کے بعد میں سگنل بھیجوں گا۔ تو روز اتنے میں ڈریک پر حملہ کر کے یہاں سے بھاگنے لگتی ہے اور جنگل میں کہیں جا کر چھپ جاتی ہے اور اپنے ہاتھ بھی کھول لیتی ہے۔ اور پھر اگلی صبح روز رافٹ تک پہنچ کر یہاں سے بھاگنا چاہتی ہے تو اوپر سے ڈریک بھی اسے دیکھ لیتا ہے اور وہ روز کو روکنے کے لیے اس پر فائرنگ کرنے لگتا ہے، تو اتنے میں اس کا پیر پھسل جاتا ہے اور وہ ڈھلان سے نیچے آ کر گرتا ہے۔ تو روز اس کو دیکھنے آتی ہے کہ شاید وہ مر گیا ہو، لیکن وہ زندہ ہوتا ہے پر کافی بری حالت میں ہوتا ہے۔ تو روز اس کو اسی حالت میں چھوڑ کر رافٹ میں بیٹھ کر یہاں سے بھاگ جاتی ہے اور 2 دنوں تک وہ سمندر میں بھٹکتی رہتی ہے، اور پھر ایک بوٹ اس کے پاس آتی ہے اور یہ لوگ اسے ریسکیو کر کے ایک شپ پر لے آتے ہیں، اور یہاں پر سب لوگوں کے پاس گنس ہوتی ہیں اور یہ لوگ کیپٹن کا نام لے رہے ہوتے ہیں۔ تو روز سمجھ جاتی ہے کہ یہ لوگ اسی کیپٹن کے آدمی ہیں، پر روز انجان ہونے کا ناٹک کرتی ہے اور پھر یہ لوگ اسے کھانا دیتے ہیں۔ تو روز ان سے کہتی ہے کیا میں نہا سکتی ہوں؟ تو یہ لوگ اسے ایک کمرہ دیتے ہیں اور روز سمجھ جاتی ہے کہ یہ لوگ اس جہاز کے ذریعے لڑکیوں کی اسمگلنگ کرتے ہیں، اور جس کیپٹن کا ڈریک نے اسے بتایا تھا وہ بھی ضرور اسی شپ پر موجود ہوگا۔ تو وہ اچھے سے تیار ہو کر ایک کیبن میں جاتی ہے جہاں ایک آدمی ہوتا ہے، تو روز اس سے پوچھتی ہے کیا تم کیپٹن ہو؟ تو وہ آدمی کہتا ہے ہاں۔ تو روز اس آدمی کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے اور پھر موقع کا فائدہ اٹھا کر ایک روڈ کی مدد سے اس کیپٹن کے سر پر مار مار کر اس کی جان لے لیتی ہے، اور پھر وہ ایک اور روم میں جاتی ہے جہاں اسے تبیتا نام کی ایک بے بس لڑکی ملتی ہے، اور یہاں کیپٹن کی لاش دیکھ کر اس کے آدمی روز کو ہر طرف ڈھونڈنے لگتے ہیں، اور یہاں روز تبیتا سے پوچھتی ہے کہ اس شپ میں گنس کہاں پر رکھی ہوئی ہیں؟ تو تبیتا بتاتی ہے کہ انجن روم میں، اور ساتھ ہی ساتھ تبیتا یہ بھی بتاتی ہے کہ یہاں پر میری طرح اور بھی بہت ساری لڑکیاں ہیں، اور پھر روز انجن روم میں جا کر گنس اٹھاتی ہے اور راستے میں آنے والے کیپٹن کے ہر آدمی کو ایک ایک کر کے انہیں مارتے ہوئے ان باقی لڑکیوں تک بھی پہنچ جاتی ہے جو کہ کم عمر کی لڑکیاں ہوتی ہیں، اور پھر اس کے بعد جب وہ سگنل بھیجنے کے لیے انجن روم میں آتی ہے تو ڈریگ سامنے آ جاتا ہے۔ تو روز اس سے پوچھتی ہے کہ تم اس آئی لینڈ سے کیسے بچ کر نکل گئے؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے کیپٹن سے تمہارا سودا کیا ہے، اس ڈیوائس کے ذریعے میں نے کیپٹن کو سگنل بھیجا تھا، تو اب تم کیپٹن سے نہیں بچ سکتی۔ تو روز ہنستے ہوئے کہتی ہے کہ میں نے تو اس کو ختم کر دیا ہے۔ تو یہ سن کر ڈریگ اسے بری طرح سے مار مار کر سیڑھیوں سے نیچے گرا دیتا ہے، اور جب ڈریگ نیچے آتا ہے تو روز یہاں پر نہیں ہوتی، اور اچانک پیچھے سے روز اس پر حملہ کر دیتی ہے اور اسے بھی مار دیتی ہے۔ لیکن اتنا سب ہونے کے بعد روز بالکل تھک ہار کر مایوس ہو جاتی ہے، تو تبیتا اس کے پاس آتی ہے، اسے کہتی ہے کہ میرے ساتھ چلو، میں تمہیں کچھ دکھاتی ہوں، اور پھر یہ دونوں ساری لڑکیوں کے ساتھ شپ کے اوپر آتی ہیں۔ تو سامنے بندرگاہ نظر آتی ہے، اور بندرگاہ پر پہنچ کر یہ معاملہ پولیس سنبھالتی ہے، اور پھر سین شفٹ ہوتا ہے اور ایک پولیس آفیسر روز کو کہتا ہے کہ تم نے بہت اچھا کام کیا ہے، تمہاری وجہ سے وہ ساری لڑکیاں بچ گئی ہیں اور سب کو ان کے گھر پہنچا دیا گیا ہے، اور تم بھی جا سکتی ہو۔ تو روز کہتی ہے کہ میں نہیں جانا چاہتی کیونکہ میرا اب کوئی نہیں ہے۔ تو آفیسر کہتا ہے کہ تم کافی بہادر ہو اور تمہارے سامنے پورا فیوچر پڑا ہے، تو اسے برباد مت کرو۔ تو پھر روز ہمت کر کے اپنے آپ کو زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے مناتی ہے، اور اسی کے ساتھ یہ مووی یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اور یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔